Assalamu alaikum students. Hope you are all fine. I am your Urdu teacher, Miss Ikra Ibrar from Allied School, Al Fajr campus. स्टूडेंट, आज हमारा टॉपिक है नात। नात जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान की जाती है। नात के शायर सागर सदीकी है, जिसमें उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार किया है। तो मैं नात सबसे पहले आपको नात का खुलासा एक्सप्लेन करती हूँ। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को बुराइयों की दलदल से निकालने और अल्लाह ताला का पैगाम सुनाने के लिए इस दुनिया में तशरीफ लाए। हज़रत मोहम्मद जो रहमतुल आलमीन है, दोनों जहानों को खूबसूरत बनाने के लिए इस दुनिया में तशरीफ लाए। अंडरस्टैंड स्टूडेंट? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब लोगों को अल्लाह का पैगाम सुनाया, भटके हुए लोगों को एक मरकज पे जमा किया। इससे मुराद एक मरकज पे जमा करना, इकट्ठा करना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत की डगमगाती हुई किश्ती के लिए मल्हा बनकर आए। मल्हा मीनिंग कि इसका मतलब है कि रहनुमा बनकर आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को सीधा रास्ता दिखाया। स्टूडेंट, नेक्स्ट हम इसके नात के कुछ अल्फाज हैं जो मैंने हाईलाइट किए हैं, उसकी तरफ चलते हैं ताकि आपको इसके मीनिंग समझ आ जाए। पहला वर्ड है आपका बज़म। बज़म महफिल को कहते हैं। नेक्स्ट है आपका कौनैन। कौनैन है दोनों आलम, मुराद दुनिया और आखिरत भी। तौहीद, अल्लाह को एक मानना। उजाला, रोशनी। भटके हुए, रास्ता भूले हुए। नाखुदा, मल्हा, रहनुमा। उमड़ते, उमड़ना, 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 जोश में आना, पार लगाना, मंजिल तक पहुंचाना। चश्मे बिदार, समझदार लोग। स्टूडेंट, आपने इस नात की बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई करनी है ताकि आपको तमाम ये नात का मफहूम समझ आए और अच्छे तरीके से आपने इसकी रीडिंग करनी है। नेक्स्ट हम सफीना उर्दू की तरफ। उर्दू में नात का टॉपिक आप ओपन करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है, शम्मे तौहीद चलाने से शाहिर की क्या मुराद है? शम्मे तौहीद चलाने का मतलब है तौहीद की रोशनी। तौहीद तो आपको पता है कि तौहीद अल्लाह को एक मानना, तौहीद की रोशनी हर तरफ फैलाना। तौहीद से मुराद अल्लाह को एक मानना और इसके सिवा किसी को शरीक ना ठहराना। फिर आपने क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन नंबर 3, क्वेश्चन नंबर 4 आपने इसी तरह कॉपी में मेंशन करना है। और स्टूडेंट यू नो कि क्या तरीका होता है मेरा आपको काम कराने का। 1 फिंगर मार्जिन लाइन, योर प्रॉपर डेट आपने मेंशन करना है। और योर टाइटल पेज इज वेरी इंपॉर्टेंट। टाइटल पेज आपको पता है कि आपने कॉपी के राइट साइड पे जो राइट पेज है आप उस पे पेस्ट करेंगे, जिसमें आप नात के अकॉर्डिंग मस्जिद नबवी या किसी भी मस्जिद की तस्वीर पेस्ट कर सकते हैं। राइट स्टूडेंट? और राइटिंग प्रॉपर वे में आपने करनी है, गुड हैंड राइटिंग रखनी है आपने इसमें। क्वेश्चन नंबर 2 है नेक्स्ट आपका, जो कि आपका बुक वर्क है, वो आपने आपकी उर्दू ए की जो बुक है उसमें आपने खुद से ये इसको फिल करना है। क्वेश्चन नंबर 3, नात के मुताबिक मुनासिब लफ्ज के से मिसरे मुकम्मल करें, ये भी आपने उर्दू ए वाली बुक में करना है। ये आपका उर्दू का वो बुक वर्क है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आ जाता है क्वेश्चन नंबर 5। आपने अल्फाज की जुमले कॉपी में मेंशन करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6 आपने मुज़क्कर और मुअन्नस अलग अलग करने हैं। क्वेश्चन नंबर 7 आपका खुलासा है, अपने अल्फाज में तहरीर करना है। क्वेश्चन नंबर 8 आपका बुक वर्क है। क्वेश्चन नंबर 9 भी आपका अरब की मदद से तलफ़ुज़ वाज़िया करें। और क्वेश्चन नंबर 10 जो है जस्ट 1 लाइन का आंसर आपने इसको मेंशन करना है अपनी कॉपी में। स्टूडेंट, आज का टॉपिक है हमारा दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को। खूबसूरत शेर के साथ इसका स्टार्ट लेते हैं। करो मेहरबानी तुम अहले ज़मीं पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर। अपने लिए तो जानवर और परिंदे भी जीते हैं, हम अशरफुल मखलूकात हैं। हमारा फ़र्ज़ है कि हम दूसरों के ज़्यादा से ज़्यादा काम आए। दर हकीकत मखलूक खुदा के काम आने में ज़िंदगी का असल मज़ा है। स्टूडेंट, मैं थोड़ा सा आपको दर्द दिल के वास्ते पैदा किए इंसान को इसका खुलासा एक्सप्लेन करूंगी कि अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया। इस नाते से हमारा फ़र्ज़ है कि हम एक दूसरे के हकूक़ का ख्याल रखें, ज़रूरत के वक्त दूसरों की मदद करें, मखलूक खुदा के साथ नेक सलूक करें। हमारे अंदर मोहब्बत, इसार और कुव्वत का जज्बा लाजमी होना चाहिए।
یہی زندگی کا اصل مزہ ہے کہ خوشگوار زندگی گزر بسر کرنے کے لیے انسان کو چاہیے کہ وہ دوسروں کی ضرورت کا خیال کرے. جیسے اس کی میں اگزامپل اس طرح دوں گی کہ جو ہماری کرنٹ سچویشن ان دنوں جو ایک وبا ہے کرونا کے نام سے، جس سے مختلف لوگ پریشانی کا شکار ہیں، بے روزگاری بڑھ رہی ہے، غریب انسان زیادہ سے زیادہ غریب ہوتا جا رہا ہے. تو جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے مال و دولت دی ہے، ان سب کو آگے بڑھ کر اس وقت ان لوگوں کی مدد کرنی چاہیے، اور اپنی ضرورت کے ساتھ ساتھ ان کا بھی ہمیں خیال رکھنا چاہیے. اسٹوڈنٹ سفینہ اردو کی طرف آتے ہیں اور یہی ٹاپک نکالتے ہیں، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو. کوشچن نمبر 1، حضرت عثمان غنی کو تاجروں نے کتنے نفع کی پیشکش کی تھی؟ حضرت عثمان غنی کو تاجروں نے دگنا نفع دینے کی، دگنا مطلب ڈبل نفع دینے کی پیشکش کی تھی. اس طرح آپ نے اس کے 5 کوشچن ہیں جو کہ آپ نے کاپی پہ مینشن کرنے. رائٹ اسٹوڈنٹ. نیکسٹ کوشچن نمبر آپ کا 2 ہے. کوشچن نمبر 2 جو ہے وہ آپ کا بک ورک ہے. آپ نے اردو اے والی جو بک ہے اس میں یہ خود سے یہ آپ نے اٹیمپٹ کرنا ہے. کوشچن نمبر 3 کی طرف ہم چلتے ہیں. کوشچن نمبر 3 میں الفاظ معنی. کوشچن نمبر 4 جو ہے آپ کا وہ آپ کی بلینکس ہے. کوشچن نمبر 4 میں جو ہے آپ نے ان الفاظ کے خاتم النبی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سرور کائنات رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کے آپ نے معنی لکھنے. کوشچن نمبر 5 ہے ہمارا الفاظ متضاد اور جملے، جو تینوں ایٹ اے ٹائم دی ہوئی ہیں، یہ آپ نے کاپی میں مینشن کرنے. اسٹوڈنٹ کوشچن نمبر 6 کالمس ہیں، اور کالمس آپ نے، یہ آپ کا بک ورک ہے. کوشچن نمبر 7 درست اور غلط، یہ آپ کا بک ورک ہے. کوشچن نمبر 8 آپ کی خالی جگہ ہے، جو کہ آپ کا بک ورک ہے. کوشچن نمبر 9 حضرت عثمان غنی کو ذو النورین کیوں کہا جاتا ہے؟ ذو النورین مطلب دو نور والے. یہ اس کا آپ نے آنسر مینشن کرنا ہے کاپی پہ. کوشچن نمبر 10 آپ کا بک ورک ہے. آئی تھنک اسٹوڈنٹ یو انڈرسٹینڈ. ہمارا ٹاپک ہے پاکستان کی چند اہم تہوار. اسٹوڈنٹ تہوار کسی بھی ملک کا اثاثہ ہوتے ہیں. ان تہواروں سے ملک کی ثقافت کے بارے میں پتہ لگتا ہے. پاکستان کے مختلف علاقوں میں مختلف تہوار منائے جاتے ہیں جو ان علاقوں کی جان ہے. ان تہواروں سے اس علاقے کے لوگوں کے رہن سہن کے بارے میں ہمیں معلومات حاصل ہوتی ہیں. انڈرسٹینڈ اسٹوڈنٹ. انسان کے رہن سہن کے طریقے الگ الگ ہوتے ہیں، لیکن ان کی تہذیب اور ثقافت زبان ان کی مخصوص سرگرمیوں کی نشاندہی کرتی ہے. پاکستان میں مختلف ثقافتوں کا رنگ شامل ہے، لیکن یہ ایک گلدستے کی طرح ہے، اور اسلامی نظریے نے ان کو ایک لڑی میں پرو دیا ہے. پاکستانی تہذیب کو نکھارنے میں اسلامی تہواروں اور روایت کا بڑا اہم کردار ہے. پاکستان میں مذہبی تہواروں کے علاوہ علاقائی تہوار بھی ثقافت کا اہم حصہ ہے. آپ نے اسٹوڈنٹس اس چیپٹرز کی بہت اچھے طریقے سے ریڈنگ کرنی ہے، اور اس میں دیکھیں، آپ نے دیکھا ہے پکچرز میں بھی ایکسپلین کیا ہوا ہے کہ تہوار کے بارے میں بتایا گیا ہے. جیسے دیکھیں لوک ورثے کا میلہ مویشیاں. نیکسٹ آپ اس طرح ڈفرینٹ پکچرز دیکھیں، سبی میلہ ہے اس میں. تو اس طرح کی ڈفرینٹ پکچرز کے ذریعے ڈسپلے کیا ہوا ہے کہ کون کون سے تہوار پاکستان میں منائے جاتے ہیں. آپ سفینہ اردو میں پاکستان کے چند اہم تہوار کا پیج اوپن کیجئے. اس میں آپ کے 5 کوشچن ہیں جو کہ آپ نے رائٹ ڈاؤن کرنے. ٹھیک ہے. نیکسٹ آپ کا کوشچن نمبر 2 ہے، وہ آپ کا بک ورک میں مینشن ہوگا، یعنی کہ آپ کی جو بک ہے اس میں آپ یہ کوشچن اٹیمپٹ کریں گے. کوشچن نمبر 3 الفاظ معنی اور جملے، یہ آپ نے ریٹن فارم میں کرنا ہے اسٹوڈنٹ. اور نیکسٹ آپ کے مذکر مونس کوشچن نمبر 4 مذکر مونس الگ الگ کرنے ہیں، یہ آپ نے کاپی میں مینشن کرنا ہے. نیکسٹ آپ کا کوشچن نمبر 5 جو ہے وہ آپ کا بک ورک ہے، وہ خالی جگہ ہے، آپ نے اس میں خالی جگہ پڑھ کے اس کو آپ نے فل کرنی ہے. نیکسٹ کوشچن نمبر 5 آپ نے محاورات اور مفہوم، یہ آپ نے کاپی پہ مینشن کرنا ہے. کوشچن نمبر 6 تھا جو آپ کا محاورات والا تھا کوشچن، اور ساتھ میں مفہوم، یہ آپ نے کاپی میں مینشن کرنا ہے. کوشچن نمبر 7 آپ کے کالمس آ جاتے ہیں، یہ بک ورک ہے. اور نیکسٹ کوشچن نمبر 8 الفاظ میں سے واحد کی جمع اور جمع کی واحد لکھیں، یہ آپ نے اسٹوڈنٹ کاپی پہ مینشن کرنا ہے. کوشچن نمبر 9 جو ہے وہ درست اور غلط ہے، جو آپ کا بک ورک ہے. اسٹوڈنٹ اس کو پڑھنے کے ساتھ ساتھ، لکھنے کے ساتھ ساتھ، آپ نے اس چیپٹر کو بہت اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے. یاد کر کے آپ نے اس کی ریٹن پریکٹس کرنی ہے تاکہ آپ کو یہ چیپٹر اچھے طریقے سے سمجھ میں آ جائے.
स्टूडेंट हम उर्दू बी का काम स्टार्ट करते हैं। इसमें जो पहला टॉपिक है हमारा है मुज़क्कर मोनस। ठीक है, पेज नंबर 64 ओपन करेंगे आप सफीना उर्दू के अंदर। पहला वर्ड है आपका बाप माँ, बाप का माँ, राइट। यहाँ से आपने स्टार्ट लिया पेज नंबर 64 और पेज नंबर कंप्लीट आपका पेज नंबर 65 भी इसमें मेंशन है। अगेन आपका पेज नंबर 66, पेज नंबर 66 और पेज नंबर 67 में ऊपर टॉप पे जो लास्ट वर्ड है आपका मुज़क्कर मुअन्नस का मेंढा भेड़, भेड़ मेंढा भेड़ लास्ट वर्ड है आपका, राइट क्लास। नेक्स्ट हमारा टॉपिक वाहिद जमा का है, पेज नंबर 57 है। पहला वर्ड है हक और उसकी जमा है हकूक। इससे आप कंटिन्यू करते हुए पेज नंबर 58 पे जाएंगे। पेज नंबर 58 कंप्लीट है ये पेज और देन नेक्स्ट पेज आपका 59 है। 59 का जो लास्ट वर्ड है खलीफा का खुल्फा, खुल्फा तक आपने भाई जमा को टिक लगा लें यहाँ तक। और जिस तरह मैं आपको स्टिकी नोट्स बताती हूँ काइंडली आप उसी तरह पेस्ट कर लें और ताकि आपको ये फाइंड आउट करने में बुक में सफीना उर्दू में प्रॉब्लम ना हो। नेक्स्ट हमारा टॉपिक मुतरादिफ अल्फाज। मुतरादिफ अल्फाज क्या होते हैं? हमायनी अल्फाज जिनको मुतरादिफ अल्फाज कहा जाता है। पहला वर्ड इसका है चमन, मुतरादिफ है इसका गुलशन। लास्ट इसका वर्ड है फौज और उसका मुतरादिफ है लश्कर। यहाँ तक आप निशान लगाएंगे। नेक्स्ट हमारा पेज नंबर 105 अराब। अराब, अराब किसे कहते हैं पहले हम उसको डिफाइन करते हैं। किसी लफ्ज की सही आवाज को नुमाया करने के लिए जबर जेर पेश वगैरह लगाते हैं, इसको अराब लगाना कहते हैं। ये आपका स्टार्ट है पेज नंबर 105 से लेकर 106 तक और इसका लास्ट वर्ड है इल्म। जहां तक आपने इसको निशान लगाना है। मुहावरात हमारा नेक्स्ट टॉपिक है। जब दो या दो से ज्यादा अल्फाज का मुरक्कब अपने लुग़वी मायनों की बजाय कुछ और मायने दे तो उसे मुहावरा कहते हैं। मुहावरात का फिक्रात में इस्तेमाल। इसका जो पहला मुहावरा है आब आब होना, इसका मतलब शर्मिंदा होना। जब इसकी चोरी का पोल खुला तो मारे शर्म के आब आब हो गया। आपको जब मीनिंग करवा दी जाए तो इस तरह आप अपने से भी जुमला बना सकते हैं, बल्कि मैं क्लास में आपको कंटिन्यूसली यही कहती हूँ कि जुमले खुद से बनाना सीखें। तो स्टूडेंट राइट, ये आपका नेक्स्ट पेज तक जा रहा है, पेज नंबर 130। लास्ट आपका जो मुहावरा है तन बदन में आग लग जाना, बहुत गुस्सा आना इसका मीनिंग है। और इसका जुमला है चोरी का झूठा इल्जाम सुनकर मेरे तन बदन में आग लग गई। यहाँ तक आप इसको टिक कर लें। अब हमारी नेक्स्ट डेफिनेशन है कलमा और महमल। कलमा, कलमा को हम इस तरह डिफाइन करेंगे, वो लफ्ज है जिसके कुछ मायने हों, मसलन धूम दाना सौदा, मतलब ऐसे अल्फाज जिनका कोई मतलब हो, वो कहते हैं उसको कलमा। महमल वो लफ्ज है जिसके कुछ मायने ना हो, यानी कुछ ऐसे भी लफ्ज होते हैं जिनके कोई मायने नहीं होते, वो बामायनी लफ्ज के साथ यूं ही बोले जाते हैं। मसलन धूम के साथ धाम, दाने के साथ दुनका और सौदा के साथ सल्फ। जस्ट ये जो टू डेफिनेशन है आपने इसको टिक लगाना है और इसको आपने अपनी कॉपी में मेंशन करना है। किस तरह करना है? हेडिंग्स देकर और वन लाइन की इसकी डेफिनेशन है, देन वन लाइन स्किप और सेकंड हेडिंग के साथ आप सेकंड डेफिनेशन को डिफाइन करेंगे। साथ में आप लिखने के साथ साथ इसको प्रॉपर वे में आप इसको याद भी करें। इसम की इकसाम मायने के लिहाज से इसम की दो इकसाम है, इसमें मारफा खास और इसमें नकरा आम। इसमें मारफा वो लफ्ज जो किसी खास चीज जगह या शख्स के नाम को जाहिर करे, इसमें मारफा या इसमें खास कहलाता है। फॉर एग्जांपल जैसे हम कहेंगे मसलन कराची, हमालिया, हामिद वगैरह। ये जो आपकी इसमें ये डेफिनेशन है, इसमें मारफा की जस्ट आपने डेफिनेशन को एक्सप्लेन करना है अपनी नोटबुक पे। और नंबर 2 जो है आपकी इसमें नकरा है। इसमें नकरा वो लफ्ज जो किसी आम चीज जगह या शख्स को जाहिर करे, इसमें नकरा या इसमें आम कहते हैं। मसलन शहर, पहाड़, दर्जा, लड़का वगैरह, जो कि आप प्रीवियस क्लासेस में भी ये डेफिनेशन कर चुके हैं। जस्ट इन दोनों की डेफिनेशन आपने एक्सप्लेन करनी है, कॉपी में मेंशन करनी है। आई थिंक स्टूडेंट यू अंडरस्टैंड। ये स्टूडेंट हमारा जो मजमून है वो उसका टॉपिक है देहाती और शहरी ज़िंदगी। आपको पता है कि मैंने मजमून लिखवाने के लिए आपको क्लास में भी पॉइंट्स लिखवाए थे कि किन पॉइंट्स को हमने मद्देनजर रखते हुए इन पॉइंट्स को हमने अप्लाई करना है मजमून को एक अच्छा मजमून लिखने के लिए। उसमें मैंने आपको पहले लिखवाया था ख्यालात, दूसरे में अच्छे अल्फाज का चुनाव था, तीसरा नंबर जो था आपका ज़बान व बयान और नंबर 4 तरतीब। और मैंने आपको स्टूडेंट्स ये भी कहा था कि आप जब मजमून तहरीर करेंगे तो उसमें आपने पैराग्राफ की सूरत में करना है, ठीक है। एक अच्छा स्टार्ट लेना है, अच्छी एंडिंग करनी है और अच्छे अल्फाज का चुनाव करना है।
دیہاتی اور شہری زندگی، دیہاتی اور شہری زندگی دونوں جو زندگی ہیں دونوں میں ٹوٹلی بہت ڈفرینس ہوتا ہے، بہت مختلف ہے ایک دوسرے سے، دونوں کے مسائل بھی اسٹوڈنٹ الگ الگ ہوتے ہیں۔ اس مضمون میں دیہاتی اور شہری زندگی کی نمایاں خصوصیت آپ نے الگ الگ ایکسپلین کرنی ہے۔ آپ 3 یا 4 پیراگراف لکھیں گے اور میکسیمم آپ 25 یا 20 لائنس لکھیں گے، اور پیراگراف کی صورت میں لکھیں گے۔ یہ آپ کا مضمون پیج نمبر 179 پر ہے، جس میں آپ نے دونوں پوائنٹس کو، دیہاتی اور شہری زندگی، دیہاتی زندگی کس طرح کی ہوتی ہے اور شہری زندگی کس طرح ہوتی ہے، یہ تو آپ جانتے ہیں اسٹوڈنٹ کہ دیہاتی زندگی میں کھلی فضا، سادہ خزاں اور کھلے سین اور تازہ آب و ہوا ہوتی ہے۔ اس کے برعکس شہر کی زندگی میں تنگ گھر لیکن سہولتیں، دیہات کے برعکس شہر میں سہولتیں زیادہ ہوتی ہیں، آسائش زیادہ ہوتی ہیں، اور صحت کے مسائل بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں، لیکن دیہاتی لوگ کچھ پیچھے رہ جاتے ہیں، اور اس طرح شہری زندگی جو ہے وہ اس طرح لوگ ترقی کرتے ہوئے آگے چلے جاتے ہیں، لیکن دونوں زندگیوں میں بہت ڈفرینس ہے۔ یہ آپ نے ایکسپلین کرنا ہے۔ آپ اپنے الفاظ میں بھی اس مضمون کو کر سکتے ہیں، اور یہاں سے بھی آپ ہیلپ لے سکتے ہیں۔ پیج نمبر 179 سے لے کے پیج نمبر 180 تک اس مضمون کو آپ نے اچھے طریقے سے اپنی اردو بی کی کاپی میں رائٹ ڈاؤن کرنا ہے۔ رائٹ اسٹوڈنٹ، گڈ ہینڈ رائٹنگ، پراپر رائٹنگ آپ کی، اور ڈے اینڈ ڈیٹ کے ساتھ، اور ساتھ لکھنے کے ساتھ ساتھ آپ نے اس کو اچھے الفاظ میں یاد بھی کرنا ہے، اور اسپیلنگ مسٹیکس کا خاص طور پہ خیال کرنا ہے کہ وہ مسٹیکس نہ ہو، اور مضمون کا جو اینڈ ہے مختصر، آپ کو علم کی روشنی سے مستفید ہونے اور پورا سائش زندگی گزارنے کی خواہش تو ہے، تو شہری زندگی آپ اختیار کیجئے، اور اگر ہنگاموں سے دور رہنا چاہتے ہیں آپ تو دیہات کی زندگی آپ کے لیے سکون قلب کی طرح ہوتی ہے۔ تو آنے والی ٹائم میں تو ایسا لگ رہا ہے کہ دیہاتی اور شہری زندگی میں کوئی فرق نہیں رہے گا۔ اوکے، انڈرسٹینڈ؟ ٹاپک کا نام، اوکے اسٹوڈنٹ، خطوط نویسی کی طرف آتے ہیں۔ پہلا خط نمبر 1 جو ہے، والد کے نام خط، سالانہ امتحان میں کامیابی کی اطلاع، یعنی اپنے والد صاحب کو خط لکھنا ہے، اور جس میں آپ نے جو سالانہ امتحان، یعنی جو آپ نے فائنل ایگزامس میں آپ پاس ہوئے ہیں، آپ نے اس کے لیے ان کو اطلاع دینی ہے، یعنی انفارم کرنا ہے۔ رائٹ، آپ کے جو پیج نمبر 143 پہ یہ پہلا خط ہے، اس میں عبادت کالونی لاہور، اور آپ اس کے ساتھ پھر ڈیٹ مینشن کریں گے، جیسے آپ کو کلاس میں پتہ ہے کہ میں نے کس طرح آپ کو کام کرایا ہے۔ پیارے ابا جان، اس خط کو آپ نے پراپر اسی طرح لکھنا ہے، جس میں آپ نے اپنے والد صاحب کو اپنی پوزیشن کے بارے میں بتانا ہے، اور ان سے آپ نے تقریباً 10,000 روپے منگوانے ہیں، جو آپ نے نیکسٹ نیو کتابیں اور یونیفارم آپ نے پرچیز کرنا ہے۔ باقی آپ نے سب کو سلام دعا کرنے کے بعد سلام، اور آپ کا بیٹا جو بھی آپ کا نیم ہے وہ آپ نے مینشن کرنا ہے۔ اوکے، انڈرسٹینڈ؟ نیکسٹ ہمارا خط ہے والد کے نام خط، یعنی کہ آپ نے والد کے نام خط لکھنا ہے اپنی والدہ کی شدید بیماری کی اطلاع کے لیے۔ آپ خانپور وغیرہ کو کٹنگ کر کے لکھیں گے لاہور، آپ نیچے ڈیٹ مینشن کریں گے، اردو میں ڈیٹ مینشن کرنی ہے، جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ میں نے کلاس میں کس طرح آپ کو کروائی ہے۔ اس میں آپ نے اپنی والدہ کی بیماری کے اکارڈنگ اپنے والد کو خط لکھنا ہے کہ وہ بیمار ہیں، اور ان کو یہ آپ نے اطلاع دینی ہے کہ ان کو کوئی افاقہ نہیں ہو رہا، اور یہ ساری آپ نے انفارمیشن اپنے والد صاحب کو دینی ہے۔ ٹھیک ہے، رائٹ، آپ نے اس میں خیال کرنا ہے کہ اینڈنگ کہاں پر ہونی ہے، تلفظ کا خاص خیال کرنا ہے، اس کے بھی میں نے پوائنٹس آپ کو کلاس میں لکھوائے تھے، اس کے اکارڈنگ آپ نے ایک اچھا خط تحریر کرنا ہے۔ لکھنے کے ساتھ ساتھ اسٹوڈنٹ ان سارے کام کو آپ نے اردو بی، اردو ایک، دونوں کام کو اچھی طریقے سے یاد کرنا ہے اور اچھی تیاری کرنی ہے، تاکہ کمنگ ڈیز میں جو آپ کے ایگزامس ہیں وہ آپ اچھی طریقے سے ان کو پریپیئر کر سکیں۔